दाऊद नबी अपने कलाम में यूं फरमाता है, मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा, मेरी कुव्वत कहाँ से आएगी? मेरी कुव्वत खुदावंद से है जिसने आसमान और जमीन को बनाया। वो तेरे पाँव को फिसलने ना देगा, तेरा मुहाफ़िज़ ऊँघेगा नहीं, ना ऊँघेगा ना सोएगा। खुदावंद तेरा मुहाफ़िज़ है, खुदावंद तेरे दाहिने हाथ पर तेरा साहबान है। ना आफ़ताब दिन को तुझे ज़र पहुँचाएगा, ना महताब रात को। खुदावंद हर बला से तुझे महफूज रखेगा, वो तेरी जान को महफूज रखेगा। खुदावंद तेरी आमद व रफ्त में अब से लेकर हमेशा तक तेरी हिफाजत करेगा। खुदावंद के पढ़े जाने पर, सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। बैठें। बहनों भाइयों, मेरा जो आज का कलाम है वो है लालच ना करना। किसी चीज की हद से ज्यादा ख्वाहिश करना उसको लालच कहते हैं। किसी चीज से या किसी और ख्वाहिशात से जो उसको मजबूर करती हैं कि दीगर लोगों की तरह उसके पास भी ढेरों चीजें हों, उसको लालच कहते हैं। आइए देखते हैं अमाल की किताब 30 बाब 33 आयत, ये आपको सफ़ा नंबर 164 पर मिलेगा। मैंने किसी चांदी या सोने या कपड़े का लालच नहीं किया। देखते हैं खरूज की किताब 20 बाब 1 से लेकर 17 आयत तक, ये सफ़ा नंबर 86 पर मिलेगा। यहाँ पर खुदावंद ने मूसा को 10 अहकामात दिए। हम उन 10 अहकामात की रोशनी में वजाहत करेंगे कि इसके अंदर लालच कहाँ कहाँ पाया जाता है। एक खुदा को मानना। लालची इंसान के कई खुदा होते हैं। आप सब जानते हैं कि हिंदुओं के इस वक्त कम से कम 15,000 खुदा हैं। वो अपने खुदाओं को तराशते हैं, मिट्टी गूंथते हैं और उनको एक शक्ल देते हैं। उसके ऊपर मुख्तलिफ रंग किए जाते हैं, मुख्तलिफ उनको कपड़े पहनाए जाते हैं और फिर उनके आगे वो घुटना टेक कर सजदा करते हैं। हालांकि वो जानते ही हैं उनका खुदा ना तो बोल सकता है, ना सुन सकता है, ना चल फिर सकता है और ना ही वो खाना खा सकते हैं। मगर अजीजों, मेरा और आपका खुदा जिंदा खुदा है। वो हर लम्हे हमारे पास होता है, हमारी आवाज़ को सुनता है और आज भी वो बेशुमार मौजूदात मुख्तलिफ चर्चेस के अंदर, मुख्तलिफ कन्वेंशन के अंदर और मुख्तलिफ अपने घरों के अंदर करता है। आइए देखते हैं बुतों की पूजा ना करना। जैसा कि हमने अभी ऊपर बयान किया कि जो हिंदू लोग हैं वो बुतों को तराशते हैं। आज हमारे घरों के अंदर भी बहुत से बुत हैं, जानते हैं आप। सबसे पहले इंटरनेट, मोबाइल जो हर वक्त हमारे पास होता है। हम इससे तरह तरह की गेमें खेलते हैं, मूवीज देखते हैं और बहुत से जो बच्चे हैं आज के दौर में वो उसको गलत इस्तेमाल करते हैं। ये वो सबसे बड़ा बुत है जो हर घर के अंदर हर बच्चों के पास मौजूद है। बेफायदा खुदा का नाम लेना। अक्सर ही जब हम मुख्तलिफ दोस्तों के साथ बैठते हैं, गपशप होती है और हम हर थोड़ी देर के बाद कहते हैं बाय गॉड ये हमने काम नहीं किया, और हम इस तरह अपने जो खुदा का नाम है वो बेफायदा लेते हैं। सब्बत का दिन पाक मानना।
चौथा है, बहुत शुक्रिया बेटी जी, सबक का दिन पार पाना। अजीजों, मैं वैसे असगर का बहुत बड़ा फैन हूँ। बिशप साहब के बेटे हैं और बहुत ही लाउडली आवाज में एक्शन के साथ पैगाम को शेयर करते हैं, इसलिए कि कहीं कलीसिया कहीं सो ना जाए। एक मैं हूँ, कोशिश तो करूँगा किसी वक्त ऐसे लाउडली बोलने की, लेकिन मैं आप लोगों का ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा और 10 मिनट के अंदर अंदर अपने पैगाम को क्लोज करने की कोशिश करूँगा। ठीक है, हम तो सदाइश के लिए 1-2 घंटे तो दे सकते हैं, मगर पैगाम के लिए 10 से 15 मिनट काफ़ी होते हैं, ताकि आप कहीं, बिल्कुल सही कहा आपने, लेकिन मेरी कोशिश होगी कि मैं अपना वक्त पर इस पैगाम को ख़त्म करूँ। सबक का दिन पार पाना, जैसे कि आज है, हमारे चर्च का वक्त शायद 9 या 9:30 बजे का होगा, मगर हम लोग कब आते हैं? 10:30 बजे, 1 घंटा लेट। हम आज के वक्त को लालच की नजर कर देते हैं, ये भी काम कर लूँ, वो भी काम कर लूँ और ये भी काम कर लूँ, चलते हैं। अभी शायद कम लोग आए, मगर अजीजों, कभी आपने देखा कैथोलिक चर्च को या चर्च ऑफ पाकिस्तान को, चाहे 10 लोग हों, वो अपना वक्त के ऊपर इबादत शुरू करते हैं और वक्त पर ख़त्म कर देते हैं। बहुत से यहाँ पर बच्चे बहन भाई स्कूल जाते हैं, कॉलेज, यूनिवर्सिटी या अपने काम के लिए जाते हैं, तो क्या हम 1 घंटा लेट पहुँचते हैं? नहीं, बल्कि हम 10 मिनट पहले पहुँच जाते हैं, ताकि हमारा बॉस हमसे नाराज ना हो। सबक का दिन पार पाना, लालची इंसान को सबक या इतवार से कोई सरोकार नहीं, बल्कि वो अपनी तमाम तरजीह को पूरा करने के लिए सबक के दिन की बेरुखी करता है। कैसे? जब भी हम कोई शादी ब्याह रखते हैं तो जुम्मा हफ्ता इतवार को लाजमी इतवार का दिन शामिल होता है। जब किसी की सालगिरह होती है तो इतवार वाले दिन होती है, सुबह से तैयारियां शुरू कर देते हैं और हम लोग चर्च नहीं जाते हैं। सैर व तफरीह, अक्सर हम लोग अपने दोस्तों के साथ इतवार वाले दिन छुट्टी है, सैर व तफरीह के लिए निकल जाते हैं, हंटिंग करना, शिकार खेलना। मैं भी हफ्ते की रात निकल जाता हूँ, दिन के वक्त शिकार खेलता हूँ और रात को देर तक वापस आता हूँ। घर की सफाई करना, जनाब छुट्टी है, बच्चों को उठाते हैं, मियाँ बीवी फौरी तौर पर झाड़ू शुरू कर देते हैं और अपने घर को साफ करते हैं। इसी के अंदर कपड़े धोना। सुबह जैसे मेरा बेटा सो रहा था तो माँ बार बार उठा रही थी, बेटा उठ जाओ, 9 बज गए हैं, 9:15 हो गए हैं, पापा ने कपड़े इस्त्री कर दिए, उठ जाओ, हम लोगों ने चर्च जाना है। और मेरा बेटा बड़ी मुश्किल से सोकर उठा, जबकि 10 बजे में 15 मिनट थे। उन्होंने गाड़ी निकाली और चर्च की तरफ चल दिया। सिर्फ माँ के कहने पर, बार बार कहने पर, उठो, हमने चर्च जाना है। और जो बहुत से लोग हैं, पढ़े लिखे भी और एजुकेटेड लोग भी, वो आज के दिन क्या करते हैं? सुबह टीवी लगा दिया, खबरें देखना शुरू कर दिया, कुछ मोबाइल पर फिल्में देखना शुरू कर दिया। तो हम सबक के दिन, जो आज का दिन है, उसको बड़ी बेदर्दी के साथ इस्तेमाल करते हैं। होना तो ये चाहिए कि हम जल्दी से तैयार हों, ताकि हम अपने खुदा के घर में जाएं और उसकी आवाज़ को सुन सकें। 5वां है माँ बाप की इज्जत करना। बहनों भाइयों, ये जो साल जा रहा है, जो सदी जा रही है, ये शैतान की सदी। और इस दौर में जो मोहब्बत है वो ठंडी पड़ चुकी है। माँ बाप की बहुत कम इज्जत की जाती है। माँ बाप को कई दफ़ा बच्चे गुस्से से या बदतमीजी से बुलाते हैं।
کہ آپ نے ہمارے لیے کیا کیا. مگر آفرین ہے ماں باپ کی، وہ ہمیشہ اپنے بچوں کے لیے اچھی زندگی کی دعا دیتے ہیں کہ خدا تیری عمر کو دراز کرے، خدا تجھے سربلند کرے، خدا تجھے ان مقاموں پر لے کر جائے جہاں پر خدا نے وعدہ کیا ہے. خون نہ کرنا. لالچی انسان اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے کسی بھی شخص کا خون بہانے سے دریغ نہیں کرتا، کیونکہ اسے تو لالچ ہے اپنا نشہ پورا کرنے کے لیے. میرے موبائل میں مختلف یہ جو انجیکشن لوگ لگاتے ہیں یا ہیروئنس پیتے ہیں یا کوئی بھی نشہ کرتے ہیں، ان کی تصویریں میں پھینکتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں کہ وہ اتنے بے سود پڑے ہوتے ہیں تو لوگ ان کے اوپر سے گزرتے ہیں اور مکھیاں ان کے منہ کے اندر ہوتی ہیں اور مچھر، عجیب سی ان کی ایک حالت ہوتی ہے اور مجھے بہت افسوس ہوتا ہے. پچھلے چند سالوں سے میں اور عارف زار کے کچھ میرے دوست ہیں، ہم لوگ تھوڑے تھوڑے پیسے اکٹھے کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ان کو کپڑے یا جرسی یا جیکٹ لا کر دیں تاکہ سردیاں میں وہ لوگ محفوظ ہو سکیں. چوری نہ کرنا. آج ہمارے اپنے بچے اپنے ماں باپ کے پرسوں سے پیسے چوری کرتے ہیں تاکہ اپنے دوستوں کے ساتھ باہر جا کر ذرا موج مستی کرتے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ پیسے کتنی مشکل سے کمائے جاتے ہیں. روزانہ ماں باپ کتنی محنت کرتے ہیں اور پھر چند پیسے ان کے پاس آتے ہیں. اگر جو لالچی انسان ہوتا ہے وہ پھر بھی اپنے بیہودہ الفاظوں سے اپنے ماں باپ کو، اپنے بہن بھائیوں کو، دوستوں کو تنگ کرتا ہے کہ جناب مجھے پیسے دو. جو ماں باپ پیسے نہیں دیتے، جو بہن بھائی پیسے نہیں دیتے، وہ ان کے پیسے چوری کر لیتا ہے، پرس سے نکال لیتا ہے. اگر یہ چیزیں بھی پوری نہ ہو تو وہ گھر کے چھوٹے موٹی جو چیزیں ہیں، برتن ہیں یا لوہے کی کوئی چیز ہے، وہ بیچ کر اپنے نشے کو پورا کرتا ہے. 8واں باب ہے زنا نہ کرنا. کتنی ایک بیہودہ بات ہے. ہم اپنے بیوی سے محبت بہت کم کرتے ہیں، مگر جو باہر کی عورتیں ہیں ہم ان کو بہت غور سے دیکھتے ہیں. کلام میں لکھا ہے کہ خدا کہتا ہے اگر تو نے کسی عورت کو بری نظر سے دیکھا تو نے اس کے ساتھ زنا کیا. تو ہمیں اپنی بیوی کے ساتھ، جو شادی شدہ لوگ ہیں، اپنی بیوی سے محبت کرنی چاہیے، اس کا احترام کرنا چاہیے، اس کی خوشیوں میں شامل ہونا چاہیے، کیونکہ وہ ہماری زندگی کا ساتھی ہے. برڈز، یہ جو نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ برڈز ہیں، پرندے ہیں. یہ جب ہم لوگ بوڑھے ہو جائیں گے تو یہ اڑ جائیں گے، کیونکہ بیٹیوں نے تو اپنے گھر میں چلا جانا ہے اور جو بچے ہیں انہوں نے پھر زیادہ تر اپنی بیویوں کا خیال رکھنا ہے. چوری کس طرح برگر مفت میں چھپا کر دوسری منزل پر بچے لے جاتے ہیں اپنی بیویوں کے لیے. انہوں نے کبھی یہ نہیں سوچا ہوگا کہ یہ میرے ماں باپ جنہوں نے اپنی ساری محبت ہم پر نچھاور کر دی ہے، کیا ان کا یہ حق نہیں کہ میں پہلے یہ برگرز اپنی ماں کو یا باپ کو دوں، بلکہ وہ اوپر لے جاتے ہیں. جھوٹی گواہی نہ دینا. اکثر جو پڑوسی ہیں حسد کرتے ہیں. کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ان لوگوں نے محنت نہیں کی. جن لوگوں نے محنت کی ہوتی ہے وہ اچھا گھر بنا لیتے ہیں، اس کے پاس اچھی چیزیں آ جاتی ہیں، گاڑی، موٹر بائک، یہ گھر کی ضروریات کی تمام چیزیں. تو جو پڑوسی ہے اگر
جب آپ ان کو دعوت دیتے ہیں وہ آپ کے ڈرائنگ روم میں آتے ہیں تو دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں، اتنا خوبصورت ڈرائنگ روم، صافی ہے، قالین بچھے ہوئے ہیں، ان کو کمرے کو سجاوٹ سے تیار کی جاتی ہے، اور جو لالچی انسان ہوتا تو وہ کہتا ہے کہ اسی طریقے سے میرے پاس یہ ساری چیزیں ہیں، وہ اس کو مارنے کے لیے برے منصوبے بناتا ہے، وہ اسے لیٹ ڈاؤن کرنے کے لیے اس گلی یا محلے کے اندر اس کو یعنی کہ برے الفاظوں میں اس کے خلاف جھوٹی باتیں بناتا ہے۔ عزیزو، اگر یہی ہم لوگ محنت کریں تو یہ ساری چیزیں ہمارے پاس خود بخود آ جائے گی۔ ہم اکثر عدالت کے اندر جو ہمارا پڑوسی ہوتا ہے ہم اس کے خلاف جھوٹی گواہی دینے سے گریز نہیں کرتے۔ آئیے دیکھتے ہیں بائبل کے حوالے سے مسیح خداوند نے ایسے لوگوں کو بے نقاب کیا ہے جو لالچی ہیں۔ بہنوں بھائیوں، فکر نہ کریں، میری نظریں بالکل گھڑی کے اوپر ہیں اور میں گھڑی کو دیکھ رہا ہوں کہ میرے پاس کتنا وقت رہ گیا ہے۔ زمیندار کی کہانی لوکا کی انجیل 12 باب 16 سے لے کر 20 آیت تک صفحہ نمبر 87 پر آپ کو ملے گا۔ یہ ایک ایسے زمیندار کی کہانی ہے جس کے پاس کچھ زمین ہے اور وہ اس نے پیداوار کیا اور اس کی زمین پر اس وقت بہت زیادہ پیداوار۔ وہ سوچنے لگا کہ میں اتنی چیزوں کو کہاں رکھوں گا، اور اس نے کہا اپنے دل کے اندر کہ میں اپنی جو پرانی کوٹھیاں ان کو ڈھانٹ دوں اور اس کے پھر نہیں بناؤں گا، اور اس کے اندر دالیں، چاول، گندم یا زندگی کی کھانے کی ضروریات کی چیزوں سے بھر دوں گا، اور اسے کہوں گا اے جان تیرے پاس بہت سا سامان رکھا ہو، چین کر، آرام کر، کھا پی اور عیش کر۔ کلام میں لکھا ہے مگر خدا نے اس سے کہا اے نادان، اسی رات تیری جان تجھ سے طلب کر لیجیے، بس جو کچھ تو نے تیار کیا ہے وہ کس کا ہوگا۔ اتنی خوبصورت بات ہے کہ خدا نے صاف لفظوں میں اس شخص کو کہہ دیا کہ جتنا بھی تم نے سامان 60 سال کے لیے 100 سال کے لیے اکٹھا کیا ہے یہ تیرے کسی کام کا نہیں ہے، بلکہ تیری آج یہ رات تجھ سے تیری جان طلب کر رہی۔ کبھی آپ نے دیکھا 18,000 چرندوں پرندوں کے علاوہ ایک انسان صرف واحد ہستی ہے جو اپنے لیے خوراک جمع کرتا ہے، باقی جتنے بھی چرندے پرندے ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں، ان کے پاس خوراک کا کوئی ذخیرہ نہیں ہوتا۔ وہ صبح خدا کے توکل کے اوپر پرواز کرتے ہیں، جگہ جگہ سے دانا یا اپنی خوراک کو اکٹھا کرتے ہیں، کھاتے ہیں اور واپس اپنی جگہ پر آ کر سو جاتے ہیں، مگر ہم کئی مہینوں تک، کئی سالوں تک اپنے گھر کے اندر چیزوں کو اکٹھا کر لیتے ہیں، یہ جانتے ہوئے بھی کہ شاید کل کا دن ہم دیکھنا ہمیں نصیب نہ ہوگا۔ آئیے دیکھتے ہیں لالچی کا انجام، اختیار اور مرتبہ۔ یسایہ نبی کی کتاب 14 باب 11 تا 15 آیت تک صفحہ نمبر 731 پر ملے گا۔ لوسیفر شیطان، ٹھیک ہے، اس کو صبح کا ستارہ بھی کہا گیا ہے، اور وہ آسمان پر خدا کے ساتھ اکٹھے رہتے تھے، مگر ایک دن اس کے دل کے اندر غرور پیدا ہو گیا، وہ لالچ سے بھر گیا، اور اس نے کہا کہ جس طرح خدا نے زمین و آسمان کو، ساری کائنات کو تخلیق کیا ہے، میں کیوں نہیں کر سکتا۔ اس کے پاس بھی ہزاروں لاکھوں بلکہ کروڑوں کی تعداد میں فرشتے موجود تھے جو اس کے محتاج تھے، مگر اس نے کوشش کی اپنے آپ کو خدا بننے کی، تو اس نے کہا کہ جس طرح خدا کا تخت ہے میں اپنا تخت خدا سے اوپر بناؤں گا، اور جیسے خدا کے پاس اختیارات ہے ویسے ہی اپنے پاس رکھوں گا۔ لیکن
शैतान का अंजाम क्या हो। आप सब जानते हैं कि वो और उसके साथी आज वो पाताल की जो जगह है वहां पर कैद है। सोने और चांदी का लालच, यशवा की किताब 7 बाब 1 से लेकर बाब के आखिर तक, ये सफा नंबर 240 और 241 में आपको मिलेगा। बिल्कुल पढ़ते वक्त भी 4-5 मिनट लग जाते हैं, मगर मैं 1 मिनट के अंदर कोशिश करूंगा इसको बाइंड करने के लिए। खुदा ने बनी इसराइल से कहा था कि जब तू किसी मुल्क में हमला करे तो वहाँ के तमाम जानवरों को, इंसानों को, बच्चों को, बूढ़ों को, जवानों को तलवार से कत्ल कर देना और उनकी जितने भी माल और दौलत चीज़ें हैं उन सब को आग में झोंक देगा। मगर हम इंसान होते हुए हमें लालच का मादा मौजूद है। एन बनियामीन के कबीले का एक शख्स था। जब वो लूट किसी जगह फतह करने गया तो उसने वहां से एक सोने की टिक्की कह लें, सोने की टिक्की थी और साथ एक बहुत खूबसूरत चादर थी और कुछ रुपए या चांदी की मसाले थे, मसल। उसने वो चीजें ली और अपने घर के अंदर आकर छिपा दी डेरे में। और जब बनी इसराइल दोबारा किसी जगह हमला करने गए तो वहां पर आई के लोगों ने, जिनकी तादाद सिर्फ 300 थी, तो बनी इसराइल की तादाद कहते हैं कि 3000 से ज्यादा थी, और उन्होंने उनको बहुत बुरी तरह मारा, उनको रेंगा और वो भाग गए। यशवा और उसके जो लोग थे वो खुदा के हजूर में गिर पड़े और आए कहा, खुदा ये क्या है? इससे बेहतर था कि हम लोग यर्दन के पास ही बुदोपोश करते, वहां खेती बाड़ी करते और वहीं तू हमें वो मुल्क दे देता और सरफराज करता, मगर हमें क्यों इन लोगों के हाथों में पड़ने दिया? तो खुदा ने कहा कि जब मैंने आपको कहा था कि जब तुम किसी चीज जगह को फतह करो तो वहां की किसी चीज को अपने साथ अपने घर में न लाना। और फिर सारे कबीलों को इकट्ठा किया जाता है, बारी बारी पूछा जाता और आखिर में एंड के कहा जाता है। तो वो जब पूरा उसके नाम से निकलता तो वो कहता है कि हाँ मैंने चोरी की है और वो चीज़ें मेरे घर के वहाँ जो ज़मीन है उसके अंदर